औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ब्रेकिंग ऑलवेज़ के साथ नाज़रीन इकराम, मैं हूँ फैसल सईद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे रब तआला की पनाह में आफ़ियत से होंगे। कप्तान की वापसी के लिए रास्ते हमवार और शहबाज शरीफ साहब और ज़रदारी की मुलाकात, निगरान वज़ीर-ए-आज़म का खौफ, बड़े पैमाने पर एक तोसी और बड़े ही एक ओहदेदार का इस्तीफ़ा, इस आज का मौजू है जी। नाज़रीन, इस वक्त सियासत जो है और सब कुछ घूम रहा है 28 दिनों के इर्द गिर्द। आपको मालूम होना चाहिए कि 28 दिन बड़े अहम हैं। ये 28 दिन जो हैं ये 13 अगस्त को पूरे होते हैं। उन्हें 28 दिनों में अपने अहदाफ हासिल करने हैं, अहदाफ में तकर्रियाँ, तबादले और इधर उधर जिसको नुक्कड़ लाइन लगाना है वो, ये सारे काम होंगे। और कौन करेगा उसके लिए? दो अफराद जो हैं वो सर जोड़ चुके हैं, ज़रदारी साहब और जनाब शहबाज शरीफ साहब। और इसके लिए किस लिए सर जोड़ा है कि निगरान वज़ीर-ए-आज़म जो है वो खौफ है जी। वो क्यों खौफ है और राह कैसे हमवार हो रही है, सारा ज़िक्र करते हैं एक एक करके। आपने नाज़रीन ये जो वीडियो है ये देखनी है एंड तक, वेरी इंफॉर्मेटिव। और आगे चलने से पहले मेहरबानी करके अगर सब्सक्राइब कर दें तो आई विल बी वेरी थैंकफुल टू यू, और बेल आइकन जो है वो दबा दीजिएगा ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस उसमें हम हमारी जो अब तक लेटेस्ट इंफॉर्मेशन है वो पहुंचती रहे। तो जल्दी से आते हैं नाज़रीन कराम। ये सबसे पहले आते हैं जो बड़ा इस वक्त इस्तीफ़ा आया है वो है एडवोकेट जनरल जो है इस्लामाबाद से, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया। आपको मालूम है बड़ी इम्पॉर्टेंट पोस्ट है ये। वो पोस्ट है जहाँ पर ये वो मौसूफ साहब है, जुदून साहब, जो बढ़ चढ़ कर नून लीग के केसेस लड़ते रहे, बड़े उछल उछल कर दिफा करते हैं नून लीग के हर केस में, हर कोर्ट में भरपूर किस्म का इन्होंने अपना दिफा किया है अपने ओहदे के लिहाज से। और जिनके साथ इन्हें जिन्होंने ये असाइनमेंट दी थी उन्होंने रिज़ाइन कर दिया। रिज़ाइन की वजूहात ये है, ज़ाती वजूहात, ऐसे ही जैसे चेयरमैन नैब ने कहा था इस्तीफ़ा देते हुए, ज़ाती वजूहात है। इस्तीफ़ा देने के बाद उन्होंने कहा था कि मैं अपना नाम और अदारे का नाम ज़िंदा रखना चाहता था, मैं नाजायज़ काम नहीं करना चाहता था, इसलिए बेहतर समझा कि मैं अपने ओहदे से सुबकदोश हो जाऊँ। तो यही कुछ मामलात, अब चूँकि नाजायज़ काम करने की भी नाज़रीन एक हद होती है, इस हद से आगे कोई हर कोई सोचता है कि मेरा भी कोई नाम है, मेरा भी कोई ख़ानदान है, कल मैंने फिर ये दो हैं या नहीं हैं, मैंने रहना है, मैंने अपना रिज़्क कमाना है। तो उस हद से आगे जाने से इनकार कर दिया जाता है। जो ही कुछ जदून साहब ने किया है, उन्होंने अपनी मसरूफियात का ज़िक्र किया है और रिज़ाइन कर दिया है। अब आते हैं जी बड़ी इंपॉर्टेंट पोस्ट, बहुत ही बड़ा ओहदा। आईबी के सरबराह जो है उनकी मुद्दत मुलाजमत में 3 साल की तौसीह कर दी गई है। वो तौसीह क्यों कर दी गई है, ये कितना अहम ओहदा है ये आपको मालूम होना चाहिए। ये वही ओहदा है, ये वो आईबी के सरबराह है जो कप्तान को ये इंफॉर्मेशन दिया करते थे। उस वक्त कोई और थे जिन्हें इस हुकूमत ने आकर तब्दील कर दिया। तो आईबी के ज़रिए ही प्राइम मिनिस्टर तक खबरें पहुंचती थीं कि पीटीआई के किस किस मेंबर से बाहर से आके जनाब अमरीकी मिल रहे हैं, किस से ये नेगोशिएट कर रहे हैं, किस से जनाब डील कर रहे हैं। एक एक वक्त था, सब कुछ डेट थी, टाइम था और ड्यूरेशन थी, कितनी थी। कौन था वो? आईबी वाले। आईबी के ज़रिए इंफॉर्मेशन पहुंचती है। और इसीलिए ये हुकूमत, चूँकि 28 दिन का ज़िक्र मैंने किया, 28 दिन बड़े अहम हैं। इसके बाद इनके हाथ में कुछ नहीं रहेगा, और जब कुछ नहीं रहेगा, जो कुछ होगा और इनकी गैर मौजूदगी में जो जिस तरह की कार्रवाइयाँ होंगी, जिस तरह की जनाब यहाँ पर मिलना जुलना, उठना बैठना, जिसका जिसके साथ जो बात हुई है, वो ये चाहते हैं कि इन तक पहुँचती रहे। ज़ाहिर है इनकी जब आपकी मुद्दत ख़त्म हो रही होती है, आपका जो करियर है उसका एंड होता है, तो उसमें अगर आपको तौसीह दे दी जाए तो फिर आप हमेशा ओबलाइज रहते हैं। और इतनी बड़ी पोस्ट पर जब बैठा दिया जाए, इन्हें तो प्रमोट करके लाया गया, डायरेक्ट इस बड़ी पोस्ट पर इन्हें बैठा दिया गया। आईबी के सरबराह जो है 9 मई के वाक़यात में भी आईबी का बड़ा रोल है जी। एस्टेब्लिशमेंट नहीं, आईबी जो है उन्होंने अपना भरपूर किस्म का किरदार अदा किया है। ये खैर हम इस पे क्या करें बात, जो तहकीकात कर रहे हैं उनके ज़रिए सब कुछ सामने आ जाएगा। तो इतना इम्पॉर्टेंट होता है, इस पे इन्हें बैठा दिया है। नूलिक आपको मालूम है कि ये छोटे नर्सरियाँ लगाते हैं, नर्सरियों में पौधे लगाते हैं और फिर ये जब फल देने लगते हैं उनसे काम लेते हैं। एएसआई जो भर्ती करवाया था
جب میاں صاحب تھے بڑے تھے اور شروع میں جب یہ آئے تھے تو اب وہ آئی جی ڈی آئی جی اور بڑے بڑی پوسٹوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو اب ان سے کام لیتے ہیں. اسی لیے کپتان کی کچھ نہیں چلتی تھی، نہیں چلتی تھی اس لیے کہ بڑے عہدوں پر کس کس کو کپتان اٹھا کے پھینکے گا، یہ وجوہات ہوتی ہیں. تو اب آتے ہیں جی ناظرین کرام، بڑی ملاقات، اور یہ ہے پہلے ذکر کر لیتے ہیں شہباز شریف اور نواز شریف شہباز شریف اور زرداری صاحب کی ملاقات ہوتی ہے. اور یہ ملاقات ہوتی ہے، جناب زرداری صاحب حاضر خدمت ہوتے ہیں شہباز شریف صاحب کے. موضوع ہوتا ہے کہ نگران وزیر اعظم جو ہے وہ کون ہوگا، اور اس میں اہم بات یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ نگران وزیر اعظم سیاستدان ہونا چاہیے. یعنی کہ یہ ایسا ہی چاہتے ہیں جیسے گورنر پنجاب بیٹھا ہوا ہے، جیسے کے پی کے میں بیٹھا ہوا ہے، لوٹ مار بچی ہوئی ہے، اسی طرح کا وزیر اعظم بھی چاہتے ہیں تاکہ ہم ہٹ جائیں، ہمارا کاروبار گلشن کا کاروبار جو ہے وہ چلتا رہے. اس میں کوئی فرق نہیں آنا چاہیے، جس کو ہم کہیں جس کو اٹھاؤ اس کو بٹھاؤ اس کو. اور پھر وزیر کابینہ جو ہے، یہ نگران کابینہ میں اپنے اپنے وزیروں کی بندر بانٹ ہو رہی ہے. عوام تو کسی جگہ موضوع نہیں ہے ناظرین، نام اور آپ کون ہوتے ہیں، کس کھیت کی مولیاں ہیں، یہ تو بڑے بڑے مول ہیں مولیاں نہیں ہیں یہ. تو انہوں نے جناب وہ سیٹ اپ ہے. اور خوف کس کا ہے ناظرین؟ خوف یہ ہے، اور انہوں نے ایک بڑی ٹکر لینے کا فیصلہ کیا جو آئندہ تباہی کی طرف جائے گی، اور سارا کچھ دبردوس ہو جائے گا. وہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ نگران وزیر اعظم جو ہے وہ لے کے آئے، ان کی مرضی کا ہو، جو معیشت دان ہو، جو معیشت کو سنبھال سکے، یا بیوروکریٹ ہو جو صحیح معنی میں ملک کو چلا سکتا ہے. اور ان کو خوف یہ ہے، یہ زرداری اور شہباز شریف صاحب کو، کہ نگران سیٹ اپ کے بارے میں جیسا کہ کہا جا رہا ہے جلدی انتخاب نہیں ہونے. بقول حامد میر کے کہ اب ان کے رونے دھونے کا ٹائم شروع ہو چکا ہے. جب 90 دن میں انتخاب نہیں ہوں گے اور پھر یہ مطالبہ کرتے نظر آئیں گے کہ آئین کے مطابق 90 دن میں انتخاب کراؤ، جیسا کہ عمران خان پیٹتا رہا ہے. تو اس کو لے کر جناب ان کے اب ٹانگیں جو ہیں وہ کانپ رہی ہیں. اور انہوں نے فیصلہ یہ کیا ہے کہ ہم دونوں مل کے اس سوچ کے آگے بند باندھیں گے کہ ہمارے مطابق اگر نہیں آتا، نگران وزیر اعظم کہیں اور سے آتا ہے، مطلب اسٹیبلشمنٹ سے آتا ہے، تو ہم اس کے خلاف بند باندھیں گے، ڈٹ کے کھڑے ہوں گے اور مزاحمت کریں گے. ناظرین اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مزاحمت پنگا لینا جو ہے وہ کتنا مہنگا پڑ سکتا ہے یہ آپ کو معلوم ہے. 75 سالہ تاریخ گواہ ہے. اور زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب کس کھیت کی بولیاں ہیں جن کے ساتھ عوامی حمایت ہی نہیں ہے، جس کے ساتھ عوام ہی نہیں ہے. کروڑوں کی تعداد میں جس کے ساتھ عوام ہوتی ہے، اگر وہ بات کرتے تو اس کی بات میں وزن ہوتا کہ ہم نکلیں گے. ان کے ساتھ تو گھر سے بندے نہیں نکلتے، تو یہ کیا مزاحمت کیا کریں گے اور بند کیا باندھیں گے؟ یہ تو اپنا ان کی جو ہے تو ستیہ ناش ہونے جا رہا ہے، اور کتنا بڑا پنگا کریں گے لگ سمجھ جائے گی. تو یہ ہے ناظرین خوف. اور دوسری طرف آتے ہیں جی اسی کے ساتھ جڑا ہوا خوف اس بات کا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت جو ہے ٹھنڈ پڑتی جا رہی ہے اس سلسلے میں. جو پہلے ایک ہاٹ لائن تھی کپتان کے خلاف، اب وہ تھوڑی سی جو ریڈ تھی وہ یلو پہ آ گئی ہے. یلو سے اب گرین پہ جانے سے پہلے جو ہے یہ تھرتھلی مچی ہوئی ہے زرداری اور شریفوں میں. اور باقی یہ جو پدمنی کا پورا خاندان ہے، پدم جماعتیں جو ہیں یہ اور اس لیے یہ چاہتے ہیں کہ ہماری جو ہم چاہتے ہیں نگران سیٹ اپ ویسا ہو، مگر ایسا ہونے نہیں جا رہا. اسٹیبلشمنٹ نے 1.5 سال دیکھ لیا جو تباہی پھیری جس طریقے سے لایا گیا. 6% شرح نمو سے لے کے -3 پر جاتی ہے. $16 ارب سے ذخائر جو ہے وہ $1 ارب پر جاتے ہیں. معیشت کا بیڑا غرق، عوام کا بیڑا غرق، ملک کا بیڑا غرق. دہشت گردی ہمارے سامنے، ہمارے سر پر آئے دن یہ اس حالات پر لانے والے، یہ دیکھنے والے دیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، پرفارمنس سمجھتے ہیں کہ فرق کتنا ہے. تو اس لیے وہ لوگ چاہتے ہیں کہ اب جب سیٹ اپ آئے نا نگران، تو اس میں بھی ایک ان پہ رندہ پھیرا جائے اور حساب کتاب کیا جائے. اور اس کو آنے کا موقع جناب، یہ بڑی ملاقات زمان پارک میں، بڑی ملاقات کس کی ہوئی؟ یہ بڑی ملاقات
ابھی सीगा राज में है, मगर उस मुलाकात के बाद चेयरमैन पीटीआई पर हाथ हौला कर दिया गया। मुकदमात पर आप देख रहे हैं ज़मानतें हो रही हैं, उनके अफराद की ज़मानतें हो रही हैं, उनके घर पर जो रेड करने का और जो खौफ व हरास फैलाया जा रहा था उसमें कमी आ चुकी है। और आगे मज़ीद आप देखेंगे कि मज़ीद कमी आएगी, तो शाखाना केस हो या अलकादर ट्रस्ट केस हो, बाकी केसेस होंगे, इनमें सब में आपको एक एक करके फारिग होते हुए नज़र आएंगे। और दूसरी तरफ 28 दिन का है मामला, 28 दिनों में वो क्या करने जा रहे हैं, 28 दिनों में उनके खिलाफ क्या हो जाएगा, ये 28 दिनों के बाद ही सारा कुछ स्टार्ट होगा। नाजरीन, वक्त बड़ा अहम है और आने वाला वक्त बहुत ही अहम है। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, नेक्स्ट वीडियो में बाकी बातें। सलामत रहिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक अफवाज जिंदाबाद।